बंगाली गुरु चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अकीक पत्थर के बारे में जानकारी। अकीक पत्थर बेशुमार रंगों और इक़साम में पाया जाता है। ये तमाम मज़ाहिब व अक़वाम में मुतबरक माना जाता है। ये वो पत्थर है जो सूरज से आने वाली अल्ट्रा वायलेट शुआओं को जज़्ब करके और न्यूट्रल करके जिस्म में दाखिल करता है, जिसकी वजह से तमाम बीमारियों के ख़िलाफ़ मुदाफ़त पैदा होती है और सूरज की तवानाई हासिल होती है। भूरा, जर्द, सुर्ख और हकीक यमनी छोटे साइज़ के पत्थर नहायत माकूल कीमत में मिल जाते हैं। ये पत्थर कई किस्म व कई रंग का होता है। सुर्ख, सर्द, सफ़ेद, स्याह, उबलक, शजरी, अलावा अज़ी कम रंग, खुश रंग, जुज़्वे सुलमानी भी इसकी इक़साम है, लेकिन सबसे बेहतर सुर्ख रंग व शफ़ाफ़ किस्म का अकीक, जिसको यमनी कहते हैं, होता है। इसके बाद दूसरा दर्जा ज़र्द को हासिल है और फिर दूसरी इक़साम को मिजाज इसका सर्द, खुश्क और फ़ायदे बेशुमार हैं। हदीस शरीफ में आया है, जिसके हाथ में हकीक की अंगश्तरी हो उसके पहनने वाले को गम लाहक नहीं होगा, इसकी कोई हाजत नहीं अटकती। शर दुश्मन और ज़र परेशानी हिज़्र सफ़र से महफूज रहता है। रोज़ी फ़राग होती है। सज़ाए कैद ताज़ियाना शर हाकिम ज़ालिम से अमन में रहता है। जिसके हाथ में हकीक हो वो दरहम व दिनार से खाली नहीं रहता। अरस्तु लिखता है कि जो शख्स हकीक साइड हमरा एक रत्ती मश्क व कदरे काफूर रोगन ज़ैतून बाहम पिघलाकर अपने बदन पर दोनों आबरू और मुंह पर मले, नज़र मर्दम में महीब व बाइज़्ज़त हो। जिन लोगों का सितारा शम्स या मरीख है, उनके लिए अकीक बहुत ज़रूरी है। इसकी तासीर नहुसात कौकब से अमन में रखती है। जो इसके तेल की नस्वार लेगा, जमी इक़साम के दर्द रफ़ा होंगे। सफ़ूफ़े अकीक जलाए मज़बूती व दंदान जोड़ है और तिली व जिगर के सदा को खोलता है। ज़ख्मों पर छिड़कने से जरियाने खून और पीने से रगे मसाना खफकान को नफ़ा है। अगर सुरमे के साथ आँख में लगाएं तो दर्द को नफ़ा है। अगर सुर्ख नगीना अकीक पर आदमी की सूरत और उसके गिरदा गिर्द बे, से, लाम, तोएं, खे, सीन, लाम, काफ, छोटिए, खे हरूफ कुंदा कराए जाएं और इसको अपने पास रखा जाए तो हर किस्म के दमी अमराज से महफूज रहता है। हकीक एक पत्थर है मारूफ किस्म से और मदन इसका शहर यमन है। ये दरियाए रोम के किनारे भी मिलता है, मगर बेहतर किस्म इसकी हकीक यमनी है जो साफ़ और शफाफ हो। और फ़र्क ये हकीक यमनी में ये है कि यमनी सख्त होता है बखलाफ गैर यमनी के, जो कई रंग का होता है। सुर्ख, सर्द, सफ़ेद और स्याह और हर एक रंगीन, नीम रंगीन, सुर्ख, जिगरी और साफ़ व शफाफ और नासाफ़ व गैर शफाफ और अबलक शजरी और ज़र्द तबकात में होता है। जब हकीक हर वक्त कान से निकलता है तो कम रंग का होता है। बस इसके साफ़ शफाफ टुकड़ों को छांट कर पकाते हैं, इस वक्त ये रंगीन हो जाता है। और इसके पकाने का तरीका ये है कि एक बड़ी देग लेकर पहले निस्फ देग तक पानी भरते, फिर पानी के ऊपर गले तक लकड़ियाँ रखते हैं और हकीक के टुकड़ों को इन लकड़ियों से छनते हैं। देग के मुंह को मजबूती से बंद करके हल्की और नरम आंच पर रखते हैं। इस तरह गर्म बुखारात इन टुकड़ों पर पहुंचते हैं और इनको रंगीन कर देते हैं। आजकल तो नए तरीके ईजाद हो चुके हैं और नए तर्ज की भट्टियों में इनके रंगों की तब्दीली का अमल किया जाता है। कम आंच में अकीक के टुकड़े रंगीन हो जाते हैं। इस मुअय्यन मिक़दार के बाद इन टुकड़ों को निकाल कर तराशते हैं और अपनी ख्वाहिश के मुताबिक रंग करते हैं। जो टुकड़े इन सब में बेहतर रंगीन, साफ़, शफाफ, बुराक और यक रंग होते हैं, वो बहुत उम्दा हैं और यही अंगूठियों में इस्तेमाल होते हैं। किस्म अव्वल, इसमें बहुत सुर्ख, शफाफ और बुराक है। इसके बाद ज़र्द और जिन टुकड़ों के जर्म में कोई शक्ल शबी बशाश पहाड़ियाँ, दरख्त वगैरह की होती हैं, इसको शजरी कहते हैं। जो टुकड़ा दो तबकात का होता है, यानी हर तबके का रंग मुख्तलिफ, इसको जरा कहते हैं। मगर संगे तराश अक्सर नगीना जरा से इस तरह तराशते हैं कि इसके रंगीन तबके ऊपर तले रहते हैं ताकि रंगीन खुशनुमा हो। और जिस जरा को
عرض سے کاٹتے ہیں اس کے سنگین سطح پر مدِ وریا غیر مدور ہوں، اس کو سنگ سلیمانی کہتے ہیں اور فارسی میں اس کو بابا غوری کہتے ہیں۔ یہ نوحیں اکثر سخت تر ہوتی ہیں اور اکثر سنگ مہرہ اس نوع کا بناتے ہیں۔ طبیعت اس کی دوسرے درجے میں سرد اور خشک ہے۔ جلایا ہوا اس کا لطیف سبب حرارت احراق کے اور خشکی اس کی غالب ہوتی ہے۔ احادیث شریف میں فضیلت اور خواص اس کے بہت ہیں۔ اس کا دودھیا رنگ پسا ہوا، اس کا اکیلا یا ساتھ شربت سیب کے تقویت دل کے اور رفع خفقان کے لیے مفید ہے، اور اکیلا یا ساتھ کا بس علم کے واسطے نفس العدم کے اور نزوف العدام کے نفع ہے، خصوصاً حیض جو کسی طرح بند نہ ہوتا ہو، اور ساتھ دعاؤں مناسبہ کے واسطے وضع ہے۔ سرما اس کے واسطے تقویت بصر کے، منجن اس کے جلے ہوئے کا اکیلا یا ساتھ موتی اور مونگے کے واسطے تقویت دانتوں متحرک اور مسوڑوں اور بند کرنے، خون دانتوں کی جڑوں کا اور دانتوں کا میل جلانے کے لیے نفع ہے۔ الخواص اس کا گلے میں لٹکانا اس کے واسطے تسکین تیزی، غصہ اور خصوصیت کے پہننا عقیق لحمی کا جو گوشت کے دھول کے رنگ کا جیسا ہوتا ہے، واسطہ قطعی نصف العدم کے جس عضو سے ہو خصوصاً مفید ہے، خون حیض جاری کرنے کے لیے سود مند ہے۔ اس کا پہننا اور انگوٹھی وزنی 3 مسکال جس پر لفظ بے الف کاف چھوٹی کندہ ہو، دفع خفقان اور باعث ہیبت کا، دشمن کی نظر میں اور قبول ہونے دعاؤں کے واسطے پناہ کے، درد سینہ کے مؤثر ہے۔ کہتے ہیں کہ جو عقیق کو مشک اور کافور اور روغن زیتون میں پیس کر بالوں اور منہ پر ملے اور سامنے بادشاہ یا حاکم کے جائے عزیز و گرامی ہو، اور سب خلق میں وہ محبوب ہوتا ہے، جیسا کہ حجم کے لوگ فیروزہ کو جانتے ہیں۔ اگر لوح 22 مسکال وزنی عقیق سبز کی تیار کروا کر اوپر کندہ کریں 2 تصویرات عاشق و معشوق کی کہ باہم ایک دوسرے کے بوسہ لے رہے ہوں، اور نیچے کندہ کریں نام ہر 2 محبان کا، ماہ والدہ حروف مفرد، اور کندہ کریں یاسین والقرآن الحکیم لکھیں اور دبائیں اس کے اس لوح کو زیر دگران سے مغرور حسینہ کی، جس کی الفت میں عاشق کا حال دیگر ہو، تو 24 گھنٹوں کے اندر اندر مغرور حسینہ آتش عشق سے بے قرار ہو کر موجود ہوگی۔ طبعی افعال: پاگل پن، جنونی کیفیت، دماغی و ذہنی امراض تکثیر، کثرت، حیض، دل اور معدے سے بننے والے خون، نیز تمام طرح کے یعنی اندرونی اور بیرونی خون کے بہنے سے روکتا ہے۔ یہ خون انجماد خون نہیں ہونے دیتا، اس لیے امراض قلب اور اختلاج قلب دونوں میں نہایت مفید اور مفرح پایا گیا ہے۔ اختلاج قلب والوں کو بڑا پتھر لاکٹ میں بنوا کر پہننا بے حد مفید ہے۔ ہر قسم کی پتھری اور تلی کے امراض میں بھی نفع بخش اثرات پیدا کرتے ہیں۔ اس کا سرما آنکھوں کے تمام امراض کے لیے مفید مانا جاتا ہے۔ اس کے پاؤڈر کو کسی بھی منجن کے ساتھ دانتوں پر ملنے پر سے بہت جلد پائر یا دانتوں کے دیگر امراض سے نجات ملتی ہے۔ دیکھی گئی ہے مکڑی، بچھو اور زہریلے کیڑوں کے کاٹنے کی صورت میں اس کا پاؤڈر ملنا زہر کو پھیلنے سے روک دیتا ہے۔ دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کریں اور کمنٹس کریں، اور جو دوست اس چینل پر نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو نئی آنے والی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اور اپنا خیال رکھیے۔